हेलो अस्सलाम वालेकुम जी साथियों। आज आपके साथ एक आयरन लेडी की थोड़ी सी उसकी कामयाबियाँ ज़िंदगी के मैदान में और उसकी सोच का ज़ाविया थोड़ा सा आपसे ये डिस्कस करूँगी। गो कि वो हमारी हमसाया मुल्क की लेडी हैं। मैं भी कुछ लोगों को ये बात बुरी लगे कि मैं हमसाया मुल्क की एक औरत के बारे में डिस्कस कर रही हूँ, लेकिन अच्छा इंसान, काबिल इंसान कहीं भी हो उसका ज़िक्र होना चाहिए। ममता बनर्जी मगरबी बंगाल में वज़ीर आला बनी और रिकॉर्ड कायम किया। ये भारत की तारीख़ में मुसलसल 15 साल CM रही हैं, जो कि पहली सियासतदान है इंडिया की, ताकतवर तरीन और दुनिया की 100 बाअसर तरीन ख़वातीन में शामिल हैं और दुनिया की वाहिद सियासतदान है जो सियासतदान होने के साथ साथ गीत निगार, मौसीकार, अदीब, मुसव्विरा भी हैं, कई किताबों की मुसन्फ़ा भी हैं, सैकड़ों गीतों की शायरा हैं और बहुत बेस्ट सेलर पेंटिंग की मुसव्वरा हैं। पहली इंडियन सियासतदान है जिसने सादगी और गरीबाना तर्ज़ रहाइश का ज़रिए कम्युनिस्ट पार्टी को शिकस्त दी है। ये बंगाल में दीदी कहलाती हैं और दुनिया में कामयाब सियासतदानों की बहुत बड़ी केस स्टडी हैं। ममता जी ने क्या किया और कैसे किया। 1955 में ये कोलकाता में पैदा हुई। इनके वालिद एक छोटे से सियासी वर्कर थे, वालदा हाउस वाइफ थी। 6 भाइयों की इकलौती बहन थी। वालिद फौत हुए, ख़ानदानी ब्राह्मण हैं। कॉलेज गई तो इस्लामी तारीख़ से मुतारिफ़ हुई और आप जानते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता इस्लामी तालीमात में उतरती गई। ये कहती हैं कि मैं अक्सर अपने आप से सवाल करती थी कि हज्जाज जैसे जाहिल मुआशरे में एक शख्स हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे इनकलाब बर्पा किया। 53 साल की उम्र में वो मक्का से हिजरत करते हैं और 10 साल बाद ना सिर्फ पूरे हज्जाज के मालिक बनते हैं बल्कि उस ज़माने की सुपर पावर्स के दरवाजे तक पहुंच जाते हैं। आखिर उन्हें ऐसा क्या किया, आखिर उनमें ऐसी क्या खूबी थी। वो ये जवाब तलाश करना शुरू हो गई तो पता चला सादगी और आजिज़ी हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथियों का सबसे बड़ा वेपन यानी हथियार था। ये लोग मालो मता, नमूदो नुमाइश, ऐशो आराम और हर इस तरह की चीज़ से बालातर थे और किरदार की यही खूबियाँ इंसान और लीडर्स को अजीम बनाती हैं। ममता बनर्जी ने ये फार्मूला चेक किया और अपने आप पर लागू कर लिया। उसने सादगी को अपना हथियार और जेवर बनाया और कमाल कर दिया। 15 साल की उम्र में स्टूडेंट लीडर थी। इस्लामिक हिस्ट्री, एजुकेशन और कानून में डिग्रियां ली। सियासत में आई। 29 साल की उम्र में CPIM पार्टी के लीडर सामनाथ चैटर्जी को हराकर पूरे इंडिया को हैरान कर दिया। 1984 की लोकसभा की कम उम्र तरीन MLA थी। 6 बार असम्बली की रुकन साबित हुई। अटल बिहारी वाजपेयी और मनमोहन सिंह की हुकूमत में 3 बार वफाकी वजीर बनी। 2011 में इस्तीफ़ा देकर सूबे का इलेक्शन लड़ा और बंगाल की CM बन गई। 2016 में दूसरी बार, 2021 में तीसरी बार इलेक्ट हुई। ममता जी ने 1998 में अपनी सियासी जमात ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस बनाई। ये जमात हर इलेक्शन में पहले से ज़्यादा सीटें जीत रही है। ममता जी मगरबी बंगाल में कम्युनिस्ट पार्टी जिसने 34 साल हुकूमत की और बड़ी से बड़ी पार्टी भी कम्युनिस्ट पार्टी को हरा ना सकी, ममता जी आई और उसे नॉकआउट कर दिया। 2021 में कम्युनिस्ट पार्टी का एक उम्मीदवार भी असेंबली में ना जा सका। बंगाल के 30% मुसलमानों के वोट इनके हैं क्योंकि ये मुसलमानों का एहतराम करती हैं और बंगाल के 30% मुसलमान इनको वोट देते हैं और मोदी उनकी मुस्लिम दुश्मनी को दुश्मन से मोहब्बत करार देता है और उन्हें तंजन बेगम कहता है। 2021 के इलेक्शन में एड़ी चोटी का जोर लगाकर भी मोदी 77 सीट्स जीत सके, जबकि ममता ने 213 सीटें जीती और ये कमाल किया उनकी सादगी, उनकी आजिज़ी ने। गैर शादीशुदा सिंगल खातून हैं, 11 साल से करोड़ों लोगों के सूबे की CM हैं, लेकिन आज तक चीफ मिनिस्टर हाउस में नहीं रहती। घर में कोई मुलाजम नहीं है। 3 बार वफाकी वज़ीर, 2 बार चीफ मिनिस्टर रही हैं। इस हैसियत में इनकी पेंशन कम से कम 2 लाख के लगभग बनती है, जो उन्होंने कभी नहीं ली। उन्होंने वज़ीर आला की तनख्वाह भी नहीं ली, तो फिर उनका गुजारा कैसे होता है। उनकी किताबों और कैसेट्स की रॉयल्टी से जो पैसे मिलते हैं, उन्होंने 87 के करीब बुक लिखी हैं और सालाना कहते हैं कि 5 से 7 लाख मुझे मिल जाते हैं। पेंटिंग्स बेचकर जो पैसे मिलते हैं वो ये डोनेशन में दे देती हैं। कोई TA नहीं लेती। रेस्ट हाउसेस के बिल अपनी जेब से देती हैं। इकोनॉमी क्लास में सफ़र करती हैं। सस्ती से सफ़ेद सूती साड़ी और हवाई चप्पल पहनती हैं। किसी ने आज तक उन्हें रंगीन साड़ी और सैंडल्स में नहीं देखा। सरकारी गाड़ी सिर्फ सरकारी कामों के लिए यूज़ करती हैं। घर में पुराना फर्नीचर है। इवन घर में कुकिंग भी खुद करती हैं। सड़क पर चल रही होती हैं तो कोई अंदाज़ा नहीं कर सकता कि सब्ज़ी का थैला उठाए चप्पल पहनने चलने वाली ये खातून 10 करोड़ लोगों की वज़ीर आला है।
چال ڈال حلیے سے عام گھریلو ملازمہ لگتی ہیں، لیکن صوبے میں کمال کر دیا۔ صحت، تعلیم، انفراسٹرکچر، وومن امپاورمنٹ، روزگار، سپورٹس اور مذہبی ہم آہنگی میں انہوں نے ہر شعبے میں مثالیں قائم کی ہیں۔ مسلمانوں کو اسلام اور ہندوؤں کو گیتا کی باتیں بتاتی ہیں۔ یہ سب کی دیدی ہیں۔ ان کی زندگی کا تجزیہ کریں تو سادگی، عاجزی کے بل پر کامیاب ہوئیں، اور یہ دو ایسے ہتھیار ہیں جن کا توڑ نہیں، دونوں موسٹ پاورفل ویپن ہیں۔ ریاست مدینہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بنائی تھی تو یہی ہتھیار تھے۔ دنیا سے رخصت کے وقت حضور پاک نے حضرت عائشہ سے پوچھا کہ عائشہ تمہارے پاس کچھ دینار تھے، وہ ہیں؟ حضرت عائشہ نے کہا جی یا رسول اللہ 7 دینار ہیں۔ انہوں نے کہا ابھی خیرات کرو، میں رب کے حضور ایسے نہیں جا سکتا کہ میرے پاس 7 دینار دنیا میں ہوں، میں رب کو کیسے اپنا منہ دکھاؤں گا؟ اور انہوں نے اسی وقت خیرات کر دیے۔ چاروں خلیفہ ہمارے جو تھے وصال کے وقت ان کے گھروں میں مال و دولت نہیں تھا، سب پیوند لگے کپڑے پہنتے تھے، کچے گھروں میں رہتے تھے، لیکن ان بوریا نشینوں کی ہیبت سے کیسر و کسرہ کانپتے تھے۔ کیا شان تھی ان کی، کیا شوکت تھی ان کی، فاقے کرتے تھے، فاقوں سے رہتے تھے، لیکن لوگوں کی فلاح کے لیے، لوگوں کی بہبود کے لیے کام کیے۔ اللہ کا خوف، اللہ کا ڈر ان کے ذہنوں میں تھا ہر وقت۔ حضرت عمر جب شام فتح کیا، حضرت ابو عبیدہ ابن جراح کے گھر گئے تو دنیا کے مہذب ترین خطے کے یہ گورنر تھے۔ ان کے گھر کو دیکھ کر حضرت عمر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ گھر میں صرف ایک پیالہ اور ایک کھردری دری کے علاوہ کچھ نہ تھا۔ حضور پاک کی حدیث ہے کہ جو شخص اللہ کی رضا کے لیے عاجزی اختیار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کا رتبہ بلند کر دیتے ہیں۔ ممتا بینر نہ مسلمان ہے، نہ ریاست مدینہ بنانے کی خواہش مند ہے، مگر ریاست مدینہ کے 2 اصول اپنا کر اس نے حکومت کا ایسا ریکارڈ قائم کیا ہے، اور 56 اسلامی ملک ہیں جن کے منہ پہ تمانچہ دے مارا ہے۔ ہم بھی اپنے پرائم منسٹر عمران خان، نواز شریف، بلاول بھٹو، مریم نواز اور سب بڑے بڑے لیڈرز، بڑے بڑے لوگوں سے درخواست کریں گے اگر آپ بھی لیڈر بننا چاہتے ہیں تو آپ ممتا بینر کو دیکھ لیں، آپ ویسے بن جائیں، دنیا آخری سانس تک آپ کا نام نہیں بھولے گی، ورنہ آپ بھی اس جگنستان کے جگنو بن کر جل کر بجھ جائیں گے، آپ کا کوئی نام بھی نہیں لے گا۔ تو پلیز اپنے ملک کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے، اپنے دین کے لیے ہر بندہ اپنے حصے کا کچھ نہ کچھ کام کرے، اپنا اپنا حصہ ڈالے، تاکہ ہم بھی کبھی سر اٹھا کر کہہ سکیں کہ ہاں ہم نے بھی کچھ کیا، ہاں ہمارے بھی لیڈر ایسے ہیں، ہم بھی انہیں دیکھ کے مثالیں قائم کریں۔ ہمارا تو دین، مذہب، ہمارا نبی ہمیں سب سکھا کر بتا کر گئے ہیں، کسی اور کو کاپی نہ بھی کریں ہم تو ہمارا دین اور ہمارے رسول پاک کی اسوہ حسنہ، ان کی زندگی ہمارے لیے بیسٹ نمونہ ہے، ان کے خلفائے راشدین، اللہ تعالیٰ کے نیک برگزیدہ بندے، ہستیاں سب ہمارے لیے رول ماڈل ہیں۔ ہم تو کسی کو بھی اٹھا کے کاپی کر لیں تو ٹاپ پر جا سکتے ہیں، کیوں ہم صرف اپنا لالچ رکھتے ہیں؟ کیوں صرف ہمیں اپنی غرض پیاری ہے؟ کیوں ہم ہر چیز اکٹھی کر کے اپنے خزانے بھرنے چاہتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جس بندے کا پیٹ دولت نہیں بھرتی نا، اس کا دوزخ آگ، قبر کی آگ اس کا پیٹ بھرے گی۔ کیا ہم اتنے حرص اور ہوس کے مارے ہیں؟ کیا ہمیں اللہ پہ یقین نہیں ہے کہ اگر ہم اپنے بچوں کے لیے، اپنی اولاد کے لیے کچھ نہیں رکھیں گے، اللہ تعالیٰ تو پتھر کو کیڑے میں رزق دیتا ہے، پتھروں، پہاڑوں پہ۔ آپ پرندوں کو دیکھیں، جانوروں کو دیکھیں، وہ ایجوکیشن تو نہیں حاصل کرتے، انہوں نے MA BA تو نہیں کیا، انہوں نے PhD نہیں کی، وہ نہ کسی ملٹی نیشنل کمپنی میں جاب کرتے ہیں، نہ حکومت میں کسی اعلیٰ عہدے پر فائز ہیں، لیکن کبھی کوئی بھوک سے نہیں مرا، سب کھانا کھا کر سوتے ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ رازق میں ہوں، رزق میرے ذمے ہے، تو وہ رزق کہاں سے دیتا ہے، انسان کے تو وہم و گمان میں بھی نہیں یہ بات آتی۔ کیوں ہم اتنے فرعون ہیں؟ کیوں ہم اتنے لالچی ہیں؟ کیوں ہم اتنے حرص ہوس کے مارے ہوئے ہیں؟ پلیز اپنے آپ کو ہر بندہ انفرادی طور پہ صحیح کرے، اجتماعی طور پہ ہم صرف اپنی ملک، قوم، لوگوں کے لیے اچھا سوچیں، باقی رہے گا نام اللہ کا، نام کسی کا بھی نہیں رہے گا، رہے گا نام اللہ کا اور اللہ کے پیارے لوگوں کا، جو لوگوں کی بھلائی کے کام کرتے ہیں، جو لوگوں کے کام آتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہوں گی، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اگر کوئی بھی بات اچھی لگی ہو تو پلیز ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ انشاءاللہ پھر کسی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔